अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मैं हूं आपका होस्ट राना शहबाज हैदर और आप देख रहे हैं पंजाब फॉर न्यूज़। नाजरीन, जंग किसी भी हालत में अच्छी नहीं होती है। जंग के असरात पूरी दुनिया पे मरतब होते हैं, जो कि आपको नज़र आ रहे हैं पेट्रोल की सूरत में और बहुत सारी महंगाइयों और लॉकडाउन की सूरत में। इंसान सफ़र हो रहे हैं। अमन की आशा ही सबसे बेहतरीन इस दुनिया में होनी चाहिए। और जंग अमेरिका का जो जंगी जुनून था उसमें शामिल थे मोदी, नेतन्याहू। हमेशा सदा बादशाही अल्लाह पाक की रहनी है। उसका घमंड टूट गया है। न्यूक्लियर मुल्क जो है, इतना बड़ा नाम यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जो अपने आप को सुपर पावर कहता था, जमीन पे आके गिर गया है अपनी गलत पॉलिसियों से और अपने घमंड, जो कि तकब्बर अल्लाह को नहीं पसंद है। उसने ईरान को कुछ नहीं समझा था। उसने समझा वेनेजुएला को जैसे मैंने मुट्ठी में लिया है, इसी तरह मैं ईरान के साथ भी यही सब कुछ कर लूँगा। लेकिन अल्लाह ताला के फैसले जो होते हैं वो और तरह के होते हैं। अल्लाह साईं ने जो फैसले सुनाए हैं वो सारी दुनिया पे अय्याम हो गए हैं। बहरीन की पूरी कोशिश थी, अरब ममालिक की पूरी कोशिश थी कि ईरान पर एटम गिराया जाए, क्योंकि तमाम के तमाम अरब ममालिक में अमेरिकन अड्डे हैं और वो सब के सब अमेरिका नवाज हैं, जो कि मुस्लिम उम्मा के लिए बेहतरीन बात नहीं है, तकलीफ दे बात है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का किरदार बड़ा बेहतरीन रहा है। यूएई ने तो हमेशा, यूएई तो जो है वो इसराइल के साथ खड़ा है, अमेरिका के साथ खड़ा है वाज़ेह तौर पर, और नुकसान भी उसे काफ़ी हुआ है। उसने पाकिस्तान पर गुस्सा भी निकाला है। अब जब उन्होंने तहरीक पेश की हरमस जो है वो खाली करवाया जाए, वो क्लियर करवाया जाए, तो रशिया ने और चाइना ने वीटो कर दिया। वीटो का मतलब वाज़ेह नज़र आ गया कि हम ईरान के साथ खड़े हैं। और जब हम ईरान के साथ खड़े हैं तो फिर अमेरिका को भी समझ आ गई कि अगर ये तो वाज़ेह हो गया, सामने आ गया ना जी, कि हम नहीं इसके साथ आँख में और हम तो खड़े हैं। और जब वीटो करते हैं तो क्लियर हो जाती है बात। उन्होंने मुनाफकत नहीं की, रशिया ने, कोरिया ने और चाइना ने ईरान का साथ नहीं छोड़ा। और पाकिस्तान ने अमन की पूरी कोशिश जो जारी रखी। पाकिस्तान का किरदार भी बहुत अहम है। नेतन्याहू ने तो इसको कायल किया हुआ था कि भाई हम जंग जो है ईरान पर हर हालत में एटम मारेंगे, मगर फैसले मेरे अल्लाह के होते हैं। इनकी ताकत का घमंड इनके मुंह पर मार दिया, क्योंकि वो मौला अली के मानने वाले हैं। वो तो डरने वाले ही नहीं है, वो खड़े हो गए सामने, सारे मार्गों में हम भागने वालों में से नहीं है, हम आपका मुकाबला करेंगे। जब इस तरह की जुर्रत कोई करता है तो फिर अल्लाह ताला दिलों में डालता है कि ये खड़ा हुआ है, जुर्रत की है, तुम इसका साथ दो। तो ये तो खैर पूरी दुनिया को पता था कि अगर इसमें वो कामयाबी हासिल कर जाता है डोनाल्ड ट्रंप, तो जाहिर है फिर रशिया की क्या हैसियत रहती है और चाइना की क्या हैसियत रहती है और शुमाली कोरिया की क्या हैसियत रहती है। किसी की हैसियत नहीं बचती थी। फिर वो धनधनाता फिरता, जिधर मर्जी चढ़ाइयाँ करता, लोग उसके साथ खड़े हो जाते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुस्लिम ममालिक ईरान ने जुर्रत का मुजाहरा किया, उनके अमनाई साहब ने शहादत दी और मुल्क भी एक यकजा हो गया। और अब इसकी मेन स्टोरी क्या थी कि इन्होंने टेस्ट किया जंग में भागने के बाद। बहरीन ने यूएनओ में जब तहरीक पेश की, क्योंकि वो ईरान का अवलीन दुश्मन है, 1905 से उसकी दुश्मनी चल रही है। और वो जब उसने कहा कि भी इस पे एटम मारो, अरब तकरीबन जब से जंग शुरू हुई और जंग के जो हालात पैदा हुए और जंग में जो कुछ हुआ वो सब बहुत सारे चैनल सोशल मीडिया पे सब नजर आया। मैं इसकी असल स्टोरी बताना चाहता हूँ। इसकी असल स्टोरी ये है कि अमेरिका ने यही चाहा कि मैं अपनी बदमाशी का झंडा यहाँ ईरान में गाड़ दूंगा और इसके बाद फिर मैं जो चाहूंगा वो मैं करूंगा। जैसे कि उसने वेनेजुएला में मिनटों सेकंडों में जो कुछ किया, वो चाहता है कि अब मैं ईरान जैसे मुल्क को मैं जब खा जाऊंगा तो फिर पूरे वर्ल्ड पर, पाकिस्तान पर और पूरे वर्ल्ड पर वो छा जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की सरहद उसके साथ लगती है। और ये सारा के सारा प्लान जो है, नेतन्याहू, मोदी और डोनाल्ड ट्रंप, तीनों को जंगी जुनून है, तीनों पागल हैं और तीनों की ज़हनी हालत खराब है। और वो समझते थे कि हम जो है इसमें ताकतवर हैं और हमारे सामने कोई नहीं खड़ा होगा। अब इसकी रियल स्टोरी क्या है? जब ये भाग गया है अपना बेड़ा लेकर, तो अब उसको नजर आ रहा था कि मैं अकेला अब कुछ नहीं कर सकता। उसने जाते ही सबसे पहले नेटो की फौज को कहा कि वो इसका साथ दे ताकि वो इस जंग को जीत सके। मगर नेटो के तमाम
ملکوں نے اس کو منہ توڑ جواب دیا کہ جناب ہم اس جنگ میں نہیں جانے والے. ان کو پتا تھا یہ تو پاگل ہے, انسینسیبل پرسن ہے. اور اس کے دو مشیر ہیں, مودی اور نیتنیاہو. یہ دو سپر طاقتیں واضح طور پر ایران کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں. اب امریکہ کو سمجھ لگ گئی, اس کی وجہ وہ 3 ملک ہیں جو امریکہ پر اٹیک کر سکتے ہیں. امریکہ کیوں بچا ہوا ہے, آج تک کیوں بچا ہوا ہے؟ کیونکہ اس کی زمین پر حملہ کرنا بہت مشکل ہے, کیونکہ وہ بہت دور ہے. لیکن یہ 3 ملک کون سے ہیں؟ رشیا, چائنا اور کوریا. چائنا جب اس پہ ہٹ کرے گا تو وہ تقریباً 25 منٹ لگیں گے اس کے میزائل پہنچنے میں, اور اب انہوں نے سنا ہے کہ تھوڑا سا اور اسے ریڈیوس کیا ہے, 15 سے 18 منٹ لگیں گے. رشیا کو بھی تقریباً 20 منٹ لگیں گے, اور کوریا کو 30 منٹ لگیں گے ان کے میزائل وہاں امریکہ پہنچانے میں. تو اس کو سامنے آ گیا کہ بھی یہ تو مجھ پر حملہ ہوگا. امریکہ اس کے جو حالات ہیں وہاں سینٹ میں لوگوں نے اس کے خلاف واضح طور پر کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہم 25ویں ترمیم جو ہے اس کے تحت اس کو خط اتاریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی سمجھ لگی, ہر طرف سے وہ گر گیا. نیتنیاہو نے کہا کہ تم اگر نہیں مارتے وہاں ایٹم, تم پیچھے ہٹ جاؤ, میں مارتا ہوں. جب یہ 3 ملک واضح طور پر ایران کے ساتھ کھڑے ہو گئے تو نیتنیاہو صاحب بھی پیچھے ہٹ گئے. اگر امریکہ یا اسرائیل ایران پر ایٹم گراتا ہے تو پھر ہم بھی اسرائیل پر بھی اور امریکہ پر ایٹم گرائیں گے. ایٹمی وار شروع ہو جانی تھی. ایران میں 5-7 کروڑ بندہ مرتا, اور اس کی جو ہوا جس طرف بھی جاتی, ظاہر ہے وہ ملک بھی متاثر ہوتے, بہت ساری دنیا مر جانی تھی, اور امن جو ہے وہ زیادہ بہتر تھا. لیکن ان کو واضح نظر آ گیا کہ ہمیں شکست ہوگی اور ہم بھی نہیں بچ سکیں گے, تو پھر وہ پیچھے ہٹ گئے. یہ فوراً ان کا جو پیچھے ہٹنا اور ایران کی تمام شرائط ماننا, اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ ہم پر لائی کسی کو منع کر سکتا ہے نا. جب لڑائی ہو تو ایک سردار دوسرے سردار کو جب وہ کچھاڑے گا تو پھر وہ اسی کی تو سنے گا. ایک عام آدمی اٹھ کے تو نہیں وہ کہہ دے گا کہ میری بھی سنو. تو ظاہر ہے طاقتور نے جب طاقتور کو للکارا ہے, رشیا نے, چائنا نے اور کوریا نے, امریکہ کو سمجھ لگی کہ میرے ساتھ تو اب کوئی بھی نہیں ہے, نیٹو کی فوج بھی نہیں ہے, یورپی ممالک بھی مجھے چھوڑ گئے ہیں, اور برے حالات میں چلا جاؤں گا. بری طرح پیچھے ہٹا ہے. 10 کے 10 اس کے جو پوائنٹ ہے وہ ماننے پر مجبور ہو گیا ہے, اور وہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے عزت عطا کی ہے, اور پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے. اور الحمدللہ اس میں بہت خوشی کی بات ہے, جسے اللہ چاہے عزت دے. اور پاکستان جیسے چھوٹے ملک کو, جو کہ ہم ایٹمی طاقت بے شک ہے, لیکن کوئی سمجھتا نہیں کہ آج پوری دنیا میں پاکستان کو سراہا جا رہا ہے, پاکستان کے کردار کو سراہا جا رہا ہے, اور یہ بہت خوش آئند بات ہے. میں نے اپنے پچھلے ماضی کے ولاگ میں کہتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ ایک نئی جدت کے ساتھ دنیا میں سامنے آئے گا, اور الحمدللہ وہ سامنے نظر آ رہا ہے. امریکہ کو ایران پر تمام پابندیاں ختم کرنی پڑ رہی ہیں, انہوں نے کر دی ہیں. اپنا ہرمز جو ہے اس پر کنٹرول ایران کا ہی رہے گا. اس نے جو 10 دی ہیں وہ کبھی بھی وہ تسلیم نہ کرتا اگر چائنا, کوریا اور رشیا کا کردار ٹھیک نہ ہوتا. تو انہوں نے صحیح دوستی کا اور صحیح کردار ادا کیا ہے, جس کی وجہ سے امریکہ کو منہ کی کھانی پڑی ہے. اور اب 2 ہفتے یا 3 ہفتوں میں امریکہ کو یہ ساری شرائط ماننی ہی پڑیں گی, تبھی جا کر صلح ہوگی. اور صلح ہونی ہی پڑے گی کیونکہ امریکہ کو سمجھ آ گئی ہے کہ وہ بہت بڑے نقصان میں چلا جائے گا اگر اس نے نہ مانی. تو اصل سٹوری یہ ہے کہ چائنا, رشیا اور کوریا نے بڑا ہی مثبت کردار ادا کیا ہے اس گنڈے کو روکنے کے لیے, جو انہوں نے اکٹھے ہو کر یونائٹڈ نیشن میں ویٹو کیا. اس کو سمجھ لگی ہے تو اس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس سے دنیا تباہی سے بچ گئی ہے, شکر الحمدللہ. اور ایران نے علی والے, حسین والے ہونے کا ثبوت دے دیا ہے. انہوں نے جرت کر کے ایک سپر طاقت کو مٹی چٹاتی ہے, زمین پر لا کے کھڑا کر دیا ہے. اب ایران کی ترقی جو ہے وہ لکھی جا چکی ہے. اب ایران کو طاقتور ہونا ہے, مسلم امہ کو طاقتور ہونا ہے, اور پاکستان نے جو کردار ادا کیا ہے, ہمارے سپہ سالار کو یہ کریڈٹ جاتا ہے, تمام کریڈٹ یہ سپہ سالار کو جاتا ہے. اس کی پالیسیاں اور موجودہ گورنمنٹ جو ہے اور وہ ایک پیج پہ ہیں, اسی بیسس پہ انہوں نے یہ بہترین کردار ادا کیا ہے. اور ماتم بچھا ہوا ہے بھارت میں, اور ماتم بچھا ہوا ہے جو پاکستان کے خلاف لوگ ہیں پاکستان میں رہ کر, ان کے گھروں میں ماتم ہے, اور ماتم بچھا رہے گا. الحمدللہ پاکستان نے اب ترقی کرنی ہے. پاکستان کا نام اللہ تعالیٰ نے بلند کر دیا ہے, اور لوگوں کے منہ کالے کر دیے ہیں جو پاکستان کے خلاف سوچ رکھتے ہیں. بھارت اور اس کے مخالفوں کے منہ کالے ہو گئے ہیں. الحمدللہ پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, اور پاکستان قوم زندہ باد.